अस्सलाम वालेकुम। हम आपके साथ जो है ना और एक टेक्निक के साथ आए हैं कि एक कॉन्सेप्ट है। मैं आपको बताता चलूँ कि एक कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट का जो नाम है, जो अमूमन जो है ना लोग कहते हैं कि हम नाकाम हैं। जो नाकामी होती है ना, उसको लोग कहते हैं कि वो लोग जस्ट जो है ना एक चीज़ के ऊपर जो है ना सोचते हैं, कामयाबी के ऊपर। कामयाब होने के लिए सोचना बहुत अच्छी बात है और एक पहला शर्त है। इट मीन्स कि आप ये समझें कि ये पहली सीढ़ी है उरूज पाने के लिए। आप कामयाब होने के लिए ही पैदा हुए हैं। यही खुद एतमादी है और यही एक इंसान का जो उसूल है। इंसान कामयाब होने के लिए ही जो है ना पैदा हुआ है। कोई जहाद करके कामयाब होता है, कोई अच्छे नंबर लेकर कामयाब होता है, कोई अच्छी जॉब लेकर कामयाब होता है, किसी को दौलत मिल जाती है वो भी कामयाब, किसी को अच्छी रोज़ी लग जाती है वो भी कामयाबी होती है। मीन्स कामयाबी की जो डेफिनेशन होती हैं लातादाद होती हैं और इन्फिनाइट होती हैं। लेकिन एक चीज़ है, हमेशा जो है लोग ये सोचते हैं कि कामयाबी पे ही फोकस रखते हैं और जब नाकामी मिलती है तो वो उस अपनी मंजिल से हट जाते हैं। वो नाकामी को ऐसे समझते हैं कि ये बहुत बड़ी कोई एविल है और वो ये ऐसा समझते हैं कि ये नाकामी जो है ना उनकी ज़िंदगी ख़त्म कर दी। और नाकामी जब आ जाती है तो वो एक मायूस हो जाते हैं, डिस्करेज हो जाते हैं, अपनी मंजिल से हट जाते हैं, एफर्ट्स को छोड़ देते हैं, लेज़ी हो जाते हैं, नेगेटिव थिंकिंग डेवलप करते हैं कि शायद हमें कभी कामयाबी नहीं मिली है। मैं आपको बताता चलूँ कि मैं इस तरह मैंने बुक्स पढ़े और मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ तारीख पढ़ी। मैं आपको चंद जो है ना ऐसी चीज़ें बता रहा हूँ लोगों की ज़िंदगी की, जो आपको हो सकता है आपको हौसला दें, हो सकता है आपको वो ताकत प्रोवाइड करें। और मुझे श्योर है कि आप जब भी इनकी तारीख पढ़ोगे आपको ज़रूर हौसला मिलेगा और ज़रूर कामयाबी मिलेगी। तो उनमें से जो है ना, कामयाबी से पहले नाकामी से हम क्यों जो है डरते हैं? कामयाबी से पहले नाकामी हो सकती है। थॉमस एडिसन दुनिया का सबसे बड़ा जो है ना, आप देखें कि सबसे बड़ा साइंटिस्ट था थॉमस एडिसन, जिसने 1000 अटेम्प्ट करने के बाद जो है ना, नाकामी को देखने के बाद जो है ना वो बल्ब ईजाद करने में कामयाब हुआ। 1000, मोर देन 1000, जस्ट इमेजिन। 1000 जो है से ज़्यादा उनको नाकामियाँ मिली। उसके बाद उसने बल्ब ईजाद करके दुनिया को रोशन कर दिया, दुनिया को ऐसी इन्वेंशन दी जो दुनिया बाकमाल हो गई। आज तक जो है हम एक लाइटनिंग दुनिया में रह रहे हैं, दुनिया को ग्लोबल विलेज बना दिया, अंधेरे से निकाल दिया। तो कहाँ कहाँ लोग रहते थे एक बल्ब ईजाद देकर। इसकी और इन्वेंशन थी बैटरी, ड्राई बैटरी जो है खुश्क बैटरी जिसको कहा जाता है, वो उनकी जो है ड्राई बैटरी भी थी। उसमें भी जो है ड्राई बैटरी में भी जो है ये 10,000 से ज़्यादा उन्होंने अटेम्प्ट किए। उसके बाद जो है जाकर जो है एडिसन ने जो है ड्राई बैटरी का जो है ईजाद किया। जब किसी ने पूछा, किसी जर्नलिस्ट ने उनसे पूछा कि आपकी इतने बड़ी थाउजेंड्स जो है ना आपकी नाकामियाँ थी, तो आपने कैसे मैनेज किया? तो बड़ा खूबसूरत उसने जवाब दिया, वो सुनकर आप हैरान होंगे। उसने कहा था कि ये जो नाकामियाँ आप कहते हो ये नाकामियाँ नहीं थी, तो मुझे इल्म हुआ इतनी चीज़ों का, तो इतनी चीज़ों से जो है ये बल्ब और ये जो बैटरी है नहीं बन सकती। तो मुझे इन चीज़ों का इल्म हुआ कि इन तरीक़ों से ये चीज़ ईजाद नहीं होती। इट मीन्स नाकामियों को वो नाकामी नहीं कह रहा था। इट मीन्स के इन अदर वर्ड्स आई थिंक ही कंसिडर्ड देम एज अ पिलर्स टुवर्ड द सक्सेस, अटेम्प्ट टुवर्ड द सक्सेस। तो इसलिए जो है ना कि इसकी ज़िंदगी अगर इसकी जो एडिसन की, थॉमस एडिसन की पढ़ें आप, तो इन 2 इन्वेंशंस के ऊपर, बाकी तो उन्होंने बहुत सारी इन्वेंशंस की थी, अब 2 इन्वेंशन आप देखें कितनी बार वो फेल हुए थे। और उसके अलावा जो है ना मैं आपको बताऊं, इब्राहिम लिंकन, वो कितनी बार, 8 बार फेल हुआ, लेकिन फाइनली ही गॉट द सक्सेस। इब्राहिम लिंकन आप देखें कि एक फेमस जो है एक डेमोक्रेसी की जो है डेफिनेशन देकर गया था, लेकिन जब वो कामयाब हुआ प्रेसिडेंट बनने में, या वो कामयाब हुआ एक पॉपुलर लीडर होने में, तो इब्राहिम लिंकन ने क्या किया था, उसने 8 बार जो है वो फेल हुआ था। तो उसकी जो फेल्यूर थी, तो इब्राहिम लिंकन की जो है ना वो नाकामी जो थी, वो कामयाबी से पहले नाकामी का होना जो है ना, दैट इज़ इनएविटेबल। आप नाकामी से जो है ना अगर दिल शिकस्ता हो जाएं, या आप जो है ना आप हार जाएं,
آپ اپنا عزم توڑ دیں، ختم کر دیں، یہ آپ کے جو ہے نا سمجھو کہ آپ اپنے سیلف کو بھی ختم کر رہے ہو، وجود کو بھی ختم کر رہے ہو۔ آپ نے بتاؤں ایک اور آپ لائف پڑھیں، KFC، آپ دیکھیں KFC جو ہے کس کی ہے، جو ہے ایک KFC کس کی ایجاد ہے؟ تو KFC میں ہر بندہ جاتا ہے کہ ہم KFC میں جا رہے ہیں۔ جو KFC کا اونر ہے، تو جو کرنل ہے وہ اونر تھا، اس کو پتہ ہے ریٹائر ہونے کے بعد جو انہوں نے کیا تھا، انہوں نے ایک ایسی ریسائپ جو انہوں نے تیار کی تھی چکن کے لیے کہ جب کھانے سے جو ہے نا لوگوں کو جو ہے نا وہ ٹیسٹ ہو، تو وہ بہت سے ریسٹورنٹس پہ بہت سے لوگوں کو انہوں نے پیش کی، لیکن انہوں نے ریجیکٹ کر دی تھی، مسترد کر دی تھی۔ لیکن فائنلی یہ تجویز کسی کو پسند آئی اور اس کی ریسائپ کو استعمال کیا چکن میں۔ آج دیکھیں کہ KFC کے کتنے بڑے ریسٹورنٹس جو ہیں ان ہنڈریڈ اینڈ تھاؤزنڈس ان تھرو آؤٹ دا ورلڈ۔ تو ہر کامیابی حاصل کرنے سے پہلے ناکامی کا ہونا ضروری ہے۔ ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں، TCS دیکھیں، پہلے پوسٹ آفس، اب TCS کی کتنی شاخیں ہیں، تھاؤزنڈس۔ TCS نے کس طرح پوسٹل سسٹم کو جو ہے نا ایک کنسائز کیا اور اتنا اسپیڈی سسٹم لے کر آئے۔ تو یہ دنیا کو جو ہے نا آپ نے دیکھیں کہ آپ اور میں مثال دوں آپ کو، ڈاکٹر عبدالسلام دیکھیں، ڈاکٹر عبدالسلام جو سائنٹسٹ تھے، ان کو وہ کہاں فیل ہوئے؟ میٹرک میں میتھمیٹکس کے ایک سبجیکٹ میں فیل ہوئے تھے۔ تو کیا وہ فیلیور جو تھی اس کو جو وہ پکڑ کے گھر بیٹھ گیا؟ نو، ہی واز اے نوبل پرائز، اس نے نوبل پرائز لیا تھا، لیکن اس سے ناکامی ملی تھی۔ ایک میتھس کے پیپر میں میٹرک میں فیل ہوا تھا، لیکن بہت بڑا سائنٹسٹ بنا۔ تو ناکامی سے کبھی ڈرنا نہیں چاہیے۔ ایک اور کیا آپ کو میں آئنسٹائن کی تاریخ بتاؤں، آئنسٹائن کیا تھا، پولی ٹیکنیکل اسکول میں جو ہے اس کو ایڈمیشن نہیں مل سکی تھی، وہ فیل ہو گیا تھا اس ٹیسٹ میں۔ کیا بہت بڑا عظیم سائنسدان نہیں بنا آئنسٹائن کی؟ اور کیا جب PhD کی تھیسس لکھی تو اس تھیسس کو بھی مسترد کیا گیا تھا۔ کیا آئنسٹائن جو ہے نا رک گیا؟ کیا آئنسٹائن گھر بیٹھ گیا؟ انہوں نے کوشش چھوڑ دی؟ کیا انہوں نے جو ہے نا چیزیں چھوڑ دی؟ نہیں، وہ آگے بڑھا۔ ان کو پتہ تھا ان چیزوں کو کہ یہ ناکامی ہے، اس کے بعد جو ہے نا ایک کامیابی آنی ہے، تو ان کو جو ہے نا وہ ایک بڑا عظیم جو ہے ان کو بنا دیا۔ تو اس کے علاوہ جو ہے نا آپ جو ہے نا بہت سی دیکھیں کہ ایک کمپنیز جب یورپ میں جائیں کہ بہت سی لاتعداد کمپنیز ایسی ہوتی ہیں جنہوں نے جو فیل ہوئی تو پھر اٹھ نہیں سکی، وہی اٹھی جو کانسٹنٹ اسٹرگل جو کرتی رہی۔ آپ نیل آرمسٹرانگ کو دیکھو جو ہے نا چاند پہ جو ہے انہوں نے کتنی بار تیاریاں کی، اور ان سے پہلے لوگوں نے کتنی تیاریاں کی، ایڈونچرس ہوئے، انہوں نے تیاریاں کی، انہوں نے بڑے بڑی جو ہے نا سواریاں تیار کی، لیکن ناکام ہوئے۔ لیکن فائنلی کیا انسان نیل آرمسٹرانگ نے جو وہ پہنچ گیا ادھر۔ تو آپ یہ اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس ناکامی کے جو ہے نا پیچھے جو ہے نا کامیابی کا راز رکھا ہے، آپ کو نظر نہیں آتا، آپ ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں۔ جو بندہ گرتا ہے کیا وہ پڑا رہے ادھر؟ کبھی کیا اٹھ سکے گا؟ کبھی بھی نہیں، کیونکہ جب گریں گے تو پھر اٹھنا چاہیے نا، گر کے اٹھنا جو ہے نا یہی ایک جو ہے نا ایک نشانی ہوتی ہے کہ آپ کامیابی کی طرح۔ اگر پانی میں ہیں آپ پانی میں گر جاتے ہیں تو کیا ادھر دا مدر نیسیسٹی از دا مدر آف انوینشن، کیا ادھر پانی میں پڑے رہو گے؟ کیا اس میں کوشش کرو گے تو اس پانی سے نکلنے کی جو ہے نا آپ نکل پاؤ گے؟ یا ادھر پڑے رہو گے تو کیا ہوگا؟ ڈیتھ ہو جائے گی۔ اٹ مینس گرنے سے، لیٹنے سے، یا پانی میں گرنے سے، یا کہیں رک جانے سے جو ہے منزل نہیں ملتی۔ منزل ان کو ملتی ہے جو ناکامی ملتی ہے، لیکن اس ناکامی کو جو ہے بنیاد بنا کے، سیڑھی بنا کے کامیابی کی طرف جاتے ہیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ جو ہے نا ہم آپ کو جو ہے نا اور کچھ ناکامیوں کے جو ہے نا اندر ایک چھپے ہوئے راز جو ہے نا ہم آپ کو بتائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔